सारा को मोहब्बत हुई? सबको होती है, सबको होती है। आई मीन ज़रूरी नहीं है कि किसी इंसान से हो, किसी चीज़ किसी काम से हो सकती है। मुझे सबसे पहली मोहब्बत अपनी अम्मी से है, यू नो, और उनकी जगह उनकी जो मोहब्बत का जो लेवल है वो उसको कभी कोई मैच नहीं कर सकता। भले वो मेरा मियाँ हो, भले वो मेरे कोई भी हो। दूसरे मेरे बाबा हैं, वहाँ तक भी कोई नहीं जा सकता। मेरी फैमिली, और फिर जो सबसे जो फैमिली के बाद जो हो गए वो मेरे, फिर वो हो गए जिससे मैं शादी करूँगी। तो अभी कोई आया जिंदगी में? हाँ, आ गया? हाँ जी। या बट मुझे इस बारे में बात करने से नहीं अच्छा लगता, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता मैं क्या बताऊँ कि मैं रिलेशनशिप में हूँ। मैं तब बताऊँगी कि मैं जब, या तो मैं निकाह में हूँ, या मैं, बिकॉज मेरे जो घर का माहौल है वो थोड़ा इस तरह का है। मेरे घर वालों को नहीं अच्छा लगता कि मैं मैं क्या कहूँ, मेरा बॉयफ्रेंड है, तो मेरे बाबा जो है, मैं चाहती हूँ कि मेरी अम्मी, मेरे किसी ने मुझे समझाया कि जब मेरी अम्मी की डेथ हुई, कि जो अम्मी सिखा के गई है ना, अब वो पूरी ज़िंदगी मैंने अपनी अम्मी की इज़्ज़त का ख्याल रखना है। तो मैं हमेशा एक बात अपने जहन में रखती हूँ कि अब जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, कि अगर कल मैं कोई गलत काम करूँ ना, तो लोग कहेंगे कि माँ ने यही सिखाया है। तो मेरी माँ के बारे में कोई कुछ कहे तो मैं शायद कुछ भी कर दूँ, मैं मार दूँ। तो मैं बड़ी हर चीज़ में बहुत संभल के, मैं प्रोजेक्ट्स बड़े देख के, हर काम बड़ा देख के मैं अपनी बहन को भी ये सिखाती हूँ कि जो भी करना है ना, बहुत इज्जत के साथ, बहुत अच्छे तरीके से। जैसा हमारे घर का माहौल है वो यही है कि मेरे घर वालों को नहीं अच्छा लगता कि मैं इस बारे में बात करूँ, तो मैं नहीं करती। मुझे एक कि सारा ये, तो ये फीलिंग ही एक बहुत एक अनयूजुअल सी फीलिंग है कि आप आप दुनिया में पता नहीं क्या फील कर रहे होते हैं कि यू किंग ऑफ दिस वर्ल्ड, कि आपको सब जानते हैं और आप शॉपिंग करने जा रहे हैं, तो आपको दुकान पे अगर कोई कंसेशन दे रहे हैं, ओके, जब मेरी शादी होगी। तो उन्होंने प्रपोज नहीं किया जो आपकी ज़िंदगी में है? सब हो चुका है, मेरे बाबा जानते हैं, मेरी अम्मी जानती। जब मेरी अम्मी की डेथ हुई, मेरी अम्मी की डेथ के 5 घंटे पहले वो मेरी अम्मी के साथ थे। ओके। और मामा बहुत खुश थी उनके साथ, मामा हॉस्पिटल में थी, तो या। और मामा की डेथ के बाद मेरी लाइफ जो है ना, वो बिल्कुल बदल गई, मतलब आसान हो गई। पहले चीज़ें बड़ी कॉम्प्लिकेट थी, मामा पे डिपेंड करते हैं, कुछ नहीं पता। अभी सब पता है। डेथ के 5 मिनट बाद मैं रो नहीं रही थी, मैं अपने बहन भाइयों को चुप करा रही थी कि मत रो, अच्छा हुआ। मामा बहुत तकलीफ में थी। तो मुझे रियलाइज़ हुआ डेथ के बिल्कुल ही फ़ौरन, आप समझें 10 मिनट बाद मुझे रियलाइज़ होगा कि हम तो कल प्लान कर रहे थे कि परसों डिनर पे चलेंगे हमने, और अभी हम मग़फ़िरत के लिए दुआ मांग रहे हैं। तो हमने तो कभी ये प्लान ही नहीं किया कि हम मर जाएंगे तो हमारा क्या होगा। अभी 1.5 लाख दफ़ा दुरूद शरीफ क्यों पढ़ना पड़ रहा है मग़फ़िरत के लिए। हमने तो कभी सोचा ही नहीं कि हम अपने अच्छे अमाल करके, अच्छे काम करके, अपने जो असल आपकी ज़िंदगी है वो है। तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये वाली ज़िंदगी जो है, ये जस्ट अ टेस्ट, ये सिर्फ एक टेस्ट है। अब आपने आपको जो मिलना है वो वहाँ मिलना है, ये कुछ नहीं है। So you understand that? बिल्कुल मुझे डेथ के फ़ौरन बाद मामा की इंतकाल की मुझे ये चीज़ रियलाइज़ हो गई। मैंने जब मेरे बहन भाइयों को नहीं हुई, मैंने उन्हें समझाया, बट मुझे फ़ौरन समझ आ गया कि ये कुछ नहीं है। हम दूसरों को आगे बढ़ने के लिए दूसरों को हर्ट कर रहे हैं, रास्ते से हटा रहे हैं, तो हम ये बहुत गलत कर रहे हैं। मर जाएंगे तो कल को अगर आपकी मग़फ़िरत के लिए कोई दुआ नहीं मांगेगा तो आप फिर क्या होगा। कब्र के अज़ाब के लिए हम मामा के लिए दुआ मांग रहे थे, उससे बख्शिश के लिए। तो मैं ये सब चीज़ें सोच रही थी कि कभी तो प्लान ही नहीं किया जो असल में प्लान करना चाहिए, जिसके लिए अल्लाह ताला ने पैदा किया है, वो तो कभी सोचा ही नहीं कि तब क्या होगा जो असल ज़िंदगी है हमारी। ये तो ये इस सोच के साथ मैं खुश रहती हूँ। मैं कोशिश करती हूँ कि भले मेरा असिस्टेंट हो, मेरे घर में काम करने वाले लोग हों, मेरे ड्राइवर हो, मेरा कोई भी हो, वो कभी मुझसे हर्ट ना हो,
کبھی ان کو کوئی بری بات نہ لگے کہ اگر میں کل مر گئی تو مجھے یہ نہ ہو کہ میرے پاس کوئی میرے لیے دعا مانگنے کے لیے نہیں ہے، یو نو، کوئی میرے لیے وہ کرنے کے لیے نہیں، میرے پاس اتنے اچھے گڈ ڈیڈز ہوں میرے کہ کل کو میں اللہ تعالیٰ کے پاس جاؤں تو میں یو نو کہ فخر سے کہ میں نے تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے اچھا ہی کیا. تو مجھے یہ چیز کا اندازہ ماما کے انتقال کے بعد ہوا کہ زندگی یہ والی لائف جو ہے ہماری صرف ٹیسٹ ہے بس. اب آپ برے بنے اچھے بنے، اب یہ جو آپ بنیں گے وہ آگے آپ کو ملے گا. اور سکسیس کیا ہے؟ سکسیس خوشی. سکسیس میں کبھی بھی سکسیس کے پیچھے میں نے یو نو اگین وہی والی بات کہ کسی کو وہ کرنے کے لیے سکسیس کے لیے میں نے کچھ وہ نہیں کی. جب آپ اچھے ہوتے ہیں نا، آپ کی سوچ کلیئر ہوتی ہے، آپ کو آگے بڑھنا ہے صاف راستے سے، صحیح طریقے سے، کسی کو پیچھے ہٹا کے نہیں، اور آپ کی نیت اچھی ہے. نیت سب سے زیادہ میٹر کرتی ہے. اگر آپ کی نیت اچھی ہے تو کوئی دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے جو آپ کو سکسیس سے روک سکے کہ آپ کو سکسیس نہیں مل رہی. اللہ تعالیٰ کبھی آپ کی محنت کو ضائع کرتے ہی نہیں، کبھی نہیں کرتے. مگر یہ دنیا تو بہت عجیب و غریب لوگوں سے بھری ہوئی ہے. آئی نو، بٹ اگر ہم یہ سوچ رکھیں گے نا کہ دنیا بری ہے تو ہم اس حساب سے چلیں تو پھر تو ہم بھی برے ہیں نا. ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تمہارا جو اعمال ہے وہ تمہارا ہے، یو نو، تمہارا جو جب تمہارا حساب ہوگا وہ یہ نہیں ہوگا کہ سارا بری تھی تو چلو تم نے اس حساب سے اپنا کام ایسا کر لیا. تو اگر آپ ٹھیک ہیں، آپ کی سوچ ٹھیک ہے، آپ کی یو نو نیت صاف ہے، آپ کسی چیز کو لے کے بڑے، جیسے میں بہت پیشنیٹ ہوں اپنے کام کو لے کے، تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتے ہی کرتے ہیں، ہر حال میں کریں گے. اگر آپ کسی چیز میں محنت کرتے ہیں تو کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کی محنت ضائع جائے. اگر آپ آگے بڑھنے کے لیے شارٹ کٹس اور یہ چیزیں استعمال کریں تو پھر تو اللہ تعالیٰ یو نو ایک ٹیمپریری آپ کو وہ مل گیا، سکسیس مل گئی آپ کو. اب اس کی گارنٹی کون لے گا کہ یہ آگے تک جائے گی؟ آپ نے محنت کیا، آپ اپنے اس سے یو نو. اور فیلئر کیا؟ فیلئر سے آپ سیکھتے ہیں. فیلئر ایک طرح سے اچھائی ہے. فیلئر نہیں ہوگا تو آپ آگے نہیں بڑھیں گے. آپ کو اگر مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ مل گیا ایک دفعہ میں ہی، تو میں تو زندگی میں کوشش ہی نہیں کی نا. میرے لیے تو زندگی آسان ہے. اگر میں نے ایک دفعہ مجھے نہیں ملا، یو نو فیلئر کا مجھے وہ کرنا پڑا سامنا، تو میں دوبارہ کوشش کروں گی. وہی کوشش تو محنت ہوتی ہے، وہی تو یو نو وہی آپ کو آپ کے کام کی ویلیو دلاتی ہے. اگر آپ کو آسانی سے چیزیں مل جاتی ہیں تو آپ کو کبھی اپنی اس چیز کی ویلیو نہیں ہوتی. جب آپ کو ایک چیز چاہیے، آپ نے کوشش کی، آپ کو فیلئر کا بڑا وہ کرنا پڑا فیس، اور پھر جب آپ کو ملے گی تو وہ سکسیس ہے. تو فیلئر میرے حساب سے ایک اچھی. اور فیم بونس ہے. مطلب سمینا جی، فیم جو ہے نا دنیا میں ہر انسان کو چاہیے. آپ کسی ٹیکسی ڈرائیور سے بھی ملیں گے نا، وہ بولے گا باجی آپ میرا ایک سین کرا دیں گے ڈرامے میں. فیم ایکچولی ہے یہ کہ لوگ آپ کو جانیں، یو نو، لوگ آپ کے بارے میں بات کریں. بڑی جیسے ہماری اللہ کا شکر ہے بڑی عزت ہوتی ہے، کہیں جاتے ہیں تو لوگوں کو یہ چیز اٹریکٹ کرتی ہے کہ آپ کہیں سے گزرے تو وہ اوبویسلی مجھے بھی یہ چیز اٹریکٹ کرتی ہے. فیم مجھے بھی چاہیے، مجھے بھی سکسیس چاہیے. میں کہیں سے گزروں تو لوگ مجھے ایک یو نو کہ سارا ہے یہ. تو یہ فیلنگ ہی ایک بہت یو نو ایک انیوژل سی فیلنگ ہے کہ آپ یو نو آپ دنیا میں پتہ نہیں کیا فیل کر رہے ہوتے ہیں کہ یو کنگ آف دس ورلڈ، کہ آپ کو یو نو سب جانتے ہیں اور آپ شاپنگ کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو دکان پہ اگر کوئی کنسیشن دے رہے ہیں، کیوں یو نو. تو یہ بہت مطلب یہ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں اتنی عزت دی ہے. مطلب یہ بہت بڑی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. ہم جس کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں کہ یو نو اسٹارز ہٹاؤ. سو یا میں تو اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میں 5 ٹائم کی نماز پڑھتی ہوں. میں ریلیجیس اس میں کافی میں اس طرف ہوں، بیکاز فیملی سے بچپن سے یہی ٹیوشن کے بعد قرآن پڑھنا ہے. قاری صاحب آئیں گے، قاری صاحب کے ساتھ بڑی شرارت دیکھیں. قاری صاحب کے پیر بہت کالے تھے تو ہم تو پوچھتے تھے قاری صاحب ایک کالے بوزے پہنے ہیں، آپ کے پیر ہیں. تو وہ ہر روز ہمیں ہاں مجھے ابھی تک یاد ہے. وہ بہت
चिढ़ते थे, वो एक्चुअली चिढ़ते थे कि मुझे नहीं है ये मेरे पैर हैं, खुदा का खौफ करो. So yeah. It's very funny, you know, because हम बचपन में बहुत सी ऐसी चीजें करते हैं ना, है ना, लोगों को छेड़ते हैं, लोगों को तंग करते हैं, है ना, कुछ ऐसा कर देते हैं और कह देते हैं. ये करने में मजा आता था.